बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे क्रिस्पी और करारे समोसों की एकदम परफेक्ट और आसान सी रेसिपी। देखने में ये जितने खूबसूरत हैं, खाने में तो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले समोसों के लिए हमने यहाँ पर डो तैयार करनी है। तो एक साफ़ खुले बर्तन में 2 कप हम डाल देंगे मैदा और आधी चम्मच इसके अंदर डाल देंगे नमक। और इसके साथ ही 1/4 कप यानी कि 4 चम्मच भरकर हम इसके अंदर डाल देंगे घी के, और मैदे में हम घी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये 2 कप मैदे के हिसाब से मैं आपको घी बता रही हूँ। घी डालने से समोसे बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं, और इस तरह से हम हाथों की मदद से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, हमने घी को अच्छे से मैदे में मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम इसकी एक सख्त सी डो तैयार कर लेंगे। तो नॉर्मल पानी हम इसके अंदर थोड़ा-सा डालकर इसको हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसकी एक सख्त सी डो तैयार कर लेंगे। समोसे बनाने के लिए डो जितनी सख्त होगी, उतने ही समोसे क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका सख्त सा आटा गूँध लेंगे। और अगर आपको मेरी ये वाली वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक और शेयर करें, और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर दें। और आपको यहाँ पर देखने से अंदाज़ा हो गया होगा कि मैंने ये डो कितनी सख्त गूंदी है। तो हमने यहाँ पर इसकी अच्छी सी मुक्की लगा दी है। इसके बाद हम हल्का सा इसके ऊपर ऑयल लगा देंगे और इसको कवर करके 30 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। इसके बाद समोसों के लिए हम चटपटी और करारी सी फिलिंग तैयार कर लेंगे। तो 3 मीडियम साइज़ के आलूओं को उबालकर मैंने ग्रेटर की मदद से अच्छे से ग्रेट कर लिया था, और एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक चॉप काट कर ये हम इसके अंदर डाल देंगे। साथ ही बारीक कटी हुई 2 से 3 सब्ज़ मिर्चें हम इसके अंदर डाल देंगे, और काफ़ी मिकदार में बारीक कटा हुआ सब्ज़ धनिया हम इसके अंदर डाल देंगे। इससे बहुत ही ज़बरदस्त लुक आएगी समोसों की फिलिंग में। और ये डालने के बाद हम इसके अंदर डाल देंगे आधी चम्मच टेस्ट के हिसाब से नमक, और आधी चम्मच डाल देंगे कुटी हुई लाल मिर्च, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच पिसा हुआ धनिया पाउडर हम इसके अंदर डाल देंगे। और इसको चटपटा और करारा बनाने के लिए 1 अदद लेमन का रस हम इसके अंदर डाल देंगे, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो समोसों के लिए ज़बरदस्ती फिलिंग तैयार है। इसको रख देते हैं हम साइड पर, और जो हमने समोसों के लिए डो तैयार की थी उसको हम चेक कर लेते हैं। इसको रखे हुए 30 मिनट हो गए हैं। दोबारा से हम 1 से 2 बार इसकी मुक्की लगा लेंगे, और आप देख सकते हैं समोसों के लिए बिल्कुल परफेक्ट डो तैयार है। आप भी जब भी समोसे बनाएं तो आपने इस तरह से सख्त सी डो तैयार कर लेनी है। अगर आपकी डो सख्त नहीं होगी तो आपके समोसे भी परफेक्ट नहीं बनेंगे। तो इस तरह से मैं आपको क्लोज कर कर दिखा देती हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त ये डो तैयार हुई है। इसके बाद हम इसके 3 से 4 पेड़े बना लेंगे। सबसे पहले एक पेड़े को हम इस तरह से हाथों की मदद से इसके किनारों को फोल्ड कर लेंगे, और बेलन की मदद से हम इसकी बड़ी सी रोटी तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हम मैदा डस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि हमने जब डो तैयार की थी तो हमने इसमें घी का इस्तेमाल किया था, जिसकी वजह से ये काउंटर पे चिपकेगी नहीं। और ये अच्छे से हम इस तरह से बेलते हुए इसकी बड़ी सी रोटी तैयार कर लेंगे। रोटी तैयार करने के बाद घर पर मौजूद कोई भी आप इस तरह का ढक्कन ले लें, और इसको एक साइड पर इस तरह से रखते हुए गोल घुमाते हुए समोसे की एक पट्टी हम तैयार कर लेंगे। आप इसकी जगह कोई भी घर पर मौजूद गोल गिलास ले लें, या फिर कोई भी कटोरी। इससे आप आसानी के साथ इस तरीके से बना सकते हैं। और इस तरह से दूसरी साइड पर रखते हुए समोसे की दूसरी पट्टी हम तैयार कर लेंगे, और जो बाकी की जो साइड पर समोसे की पट्टी है इसको हम इस तरीके से उठा लेंगे, और दोबारा से हम इसका पेड़ा तैयार कर लेंगे। अब मैं आपको समोसा बनाकर दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले जो समोसे की एक पट्टी है उसके अंदर हमने इस पिज़्ज़ा कटर की मदद से इस तरीके से हम लाइनें लगा लेंगे। आप देख सकते हैं इसके अंदर ही हमने लाइनें लगानी है, इसके किनारों पर हमने लाइंस नहीं लगानी। तो इस तरीके से तमाम समोसे की जो पट्टी है इसके ऊपर हम इस तरीके से लाइनें लगा लेंगे। बहुत ही आसानी के साथ ये बनकर तैयार होगा। और अगर आपके पास पिज़्ज़ा कटर ना हो तो आप छुरी की मदद से भी इस तरीके से ये लाइनें लगा सकते हैं। तो तमाम समोसे की जो पट्टी पर हमने लाइनें लगा ली हैं। इसके बाद जो दूसरी वाली पट्टी है इसके ऊपर हल्का सा पानी लगा देंगे, और इसको उठाकर इसके ऊपर हम इस तरीके से रख देंगे, और इसके किनारों को हम अच्छे से
انگلی کی مدد سے سیل کر دیں گے اور جو ہم نے فلنگ تیار کی ہے اس کا ہم 1 چمچ اس کے اوپر رکھ دیں گے۔ اب اس کا بند کرنے کا طریقہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ سب سے پہلے سینٹر میں سے ڈو کو پکڑیں گے اور اس طریقے سے ہم اس کے ایجز کو اچھے سے سیل کر دیں گے سینٹر تک۔ اب جو باقی حصہ بچ چکا ہے اس کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کر لیں گے۔ اس طریقے سے آدھے حصے کو ایک سائڈ پر اچھے سے بند کر دیں گے اور آدھے حصے کو دوسری سائڈ پر۔ یہ بہت ہی آسانی کے ساتھ زبردست سے سموسے بن کر تیار ہو جاتے ہیں۔ آپ 1 سے 2 بار اس کو ٹرائی کریں گے تو آپ کو یہ آسانی کے ساتھ آپ اس کو بنا لیں گے۔ تو ایک یہاں پر سموسہ میں نے تیار کر لیا ہے، باقی کے تمام سموسے بھی ہم اسی طرح سے تیار کر لیں گے۔ اب میں آپ کو دوبارہ سے دوسرا سموسہ بنا کر دکھا دیتی ہوں۔ پہلے ہم نے پیزا کٹر کی مدد سے اس کے اندر لائنیں لگائی تھی، اب ہم چھری کی مدد سے اس کے اندر لائنیں لگا لیں گے۔ دونوں طریقے آسان ہیں، آپ چھری کی مدد سے یا پھر پیزا کٹر کی مدد سے اس کے اندر لائنیں لگا سکتے ہیں۔ اور اس طریقے سے لائنیں لگانے کے بعد سیم اسی طریقے سے دوسری پٹی پر ہم پانی لگا دیں گے اور اس کو ہم اس پٹی کے اوپر رکھ کر اس کو سیل کر دیں گے اور دوبارہ سے اس کے اوپر فلنگ رکھ دیں گے اور اس کا ہم ایک زبردست سا سموسہ تیار کر لیں گے۔ بہت ہی زبردست یہ سموسے بن کر تیار ہوتے ہیں اور ان کی لک بھی بہت ہی زبردست لگتی ہے۔ تو اس طریقے سے ہم نے جیسے پہلے اس کو فولڈ کیا تھا اسی طریقے سے ہم دوبارہ سے اس کو فولڈ کر دیں گے۔ بہت ہی آسان یہ طریقہ ہے۔ تو اس طرح سے باقی کے تمام سموسے بھی ہم اسی طرح سے تیار کر لیں گے۔ تمام سموسے ہم نے تیار کر لیے ہیں، اس کے بعد ہم ان کو فرائی کر لیں گے۔ تو پین میں ہم نے آئل کو اچھے سے گرم کر لیا تھا، اس کے بعد تمام سموسے ہم آئل میں ڈال دیں گے اور میڈیم ٹو لو آنچ پر سموسوں کو ہم اچھے سے فرائی کر لیں گے۔ اگر ہم تیز آنچ پر سموسوں کو فرائی کریں گے تو یہ اوپر سے فرائی ہو جائیں گے لیکن اندر سے یہ کچے رہ جائیں گے، اس لیے ہم میڈیم ٹو لو آنچ پر سموسوں کو اچھے سے فرائی کر لیں گے تاکہ یہ اندر تک اچھے سے فرائی ہو جائیں۔ تو آپ یہاں پر اس کے ببلز چیک کر سکتے ہیں، بہت ہی اچھے طریقے سے یہ سموسے فرائی ہو رہے ہیں۔ ایک سائڈ سے ہلکا سا کلر آنے کے بعد ہم اس کی سائڈ کو چینج کر دیں گے اور دوسری سائڈ سے بھی ہم ان کو اسی طرح سے فرائی کر لیں گے۔ تمام سموسے اچھے سے فرائی ہو گئے ہیں اور ان میں زبردست سا کلر آ گیا ہے۔ دونوں سائڈ سے ہم نے ان کو اچھے سے فرائی کر لیا ہے، 8 سے 10 منٹ لگے ہیں ان کو فرائی ہوتے ہوئے۔ اس کے بعد ہم یہ تمام سموسے نکال لیں گے اور گرما گرم سرو کر لیں گے۔ تو تیار ہے خستہ اور کرارے گرما گرم سموسے اور پلیٹ میں ہم نے ان کو سرو کر لیا ہے۔ آپ اس کو رائتے یا پھر کیچپ کے ساتھ کھائیں، بہت ہی مزیدار یہ بن کر تیار ہوئے ہیں۔ آپ ان کی لک چیک کر سکتے ہیں، میں آپ کو توڑ کر دکھا دیتی ہوں اندر سے بھی یہ کتنے زبردست بن کر تیار ہوئے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ مزیدار سی ریسیپی ضرور پسند آئی ہوگی۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو لائک اور شیئر کریں، چینل پر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ دی ہوئی بیل کو بھی پریس کر دیں تاکہ میرے آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اللہ حافظ۔